अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है सरदार वसीम और वेलकम करता हूँ आपको अपने ईमानी फ़िक्र चैनल में। दोस्तों, पिछली वीडियो में हमने 5 गुनाहों के बारे में बातचीत की थी। दोस्तों, आज उनसे आगे हम 5 से 6 गुनाहों के बारे में आज हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो बिना टाइम वेस्ट के चलते हैं दोस्तों अपने वीडियो के टॉपिक की तरफ। लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि हमारी आने वाली तमाम लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचती रहें। छठे नंबर पर जो हमारे पास गुनाह आता है वो है सूद खाना। इरशाद बानी है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तअकुलुर रिबा, है ईमान वालो सूद न खाओ। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं महराज की रात आसमानों पर सफ़र कर रहा था और मैंने 7वें आसमान पर बिजली और कड़क की आवाज़ें सुनी और मैंने देखा कि कुछ लोग हैं जो अपने पेट थामे हुए हैं और वो इतने बड़े हैं कि जैसे कोई बड़ा सा घर हो और उसमें सांप और बिच्छू हैं जो बाहर से नज़र आते हैं। मैंने जिब्रील अलैहिस्सलाम से सवाल किया, क्या जिब्रील ये कौन लोग हैं? तो जिब्रील अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये सूद खोर है। दोस्तों, छठे नंबर पर जो हमारे पास गुनाह आता है वो है रमज़ान अल मुबारक के रोज़े छोड़ना। हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस्लाम की असल और मजबूती 3 चीज़ें हैं। नंबर 1 कलमा शहादत, नंबर 2 नमाज और नंबर 3 रमज़ान अल मुबारक के रोज़े। इसलिए जो शख्स इसे तर्क कर देगा वो काफिर बन जाएगा। दोस्तों, 8वें नंबर पर हमारे पास जो गुनाह आ रहा है वो है इस्तिताअत के बावजूद हज ना करना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स इस कदर ज़ादे राह और राहिला का मालिक बन जाए कि मक्का मुकरमा तक पहुंचकर हज कर सके और वो हज ना करे तो अल्लाह को उसकी कोई परवाह नहीं, चाहे वो यहूदियों के मरे या चाहे वो नसरानी होकर मरे। दोस्तों, 9वें नंबर पर जो हमारे पास गुनाह आता है वो है वालिदैन की नाफरमानी करना। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम अजमाइन से सवाल करते हैं कि मैं तुमको सबसे बड़ा गुनाह बता दूं? सब सहाबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम अजमाइन ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह ज़रूर बताएं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह के साथ शिर्क करना और वालिदैन की नाफरमानी करना। और एक जगह इरशाद है कि वालिदैन की नाफरमानी करना, एहसान जतलाना और कसरत से शराब नोशी करने वाला जन्नत में दाखिल नहीं हो सकता। दोस्तों, 10वें नंबर पर जो हमारे पास गुनाह आ रहा है वो है क़त्अ ताल्लुक़ी करना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि रिश्तेदारों से क़त्अ ताल्लुक़ करने वाला जन्नत में दाखिल नहीं होगा, यानी बग़ैर इसकी सज़ा भुगते। दोस्तों, 11वें नंबर पर हमारे पास जो गुनाह आ रहा है वो है बदकारी करना। इरशाद खुदावंदी है, वला तक़रबुज़्ज़िना इन्नहु कान फ़ाहिशा, और ज़िना के करीब मत जाओ, ये बहुत बड़ी बेहयाई है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि है मुसलमानों, ज़िना से बचो क्योंकि इसमें 6 तरह की बुराइयां हैं, 3 दुनिया में और 3 मरने के बाद। दुनिया के नताइज ये हैं, नंबर 1 उसके चेहरे से वजाहत का नूर ख़त्म कर दिया जाता है, ख़त्म हो जाता है, उसका चेहरा बदसूरत हो जाता है, चेहरे से नूर ख़त्म हो जाता है। नंबर 2 इसकी उम्र जो है वो इस ज़िना की वजह से वो कम हो जाती है, यानी अगर इसकी उम्र 60 साल है
تو وہ 50 سال ہو جاتی ہے، 40 سال ہو جاتی ہے، 45 ہو جاتی ہے۔ یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس گناہ کی وجہ سے اپنی عمر کی کمی کا شکار ہو جاتا ہے۔ نمبر تیسرا پر جو ہمارے پاس آتا ہے وہ ہے دائمی فکر و فاقہ۔ دائمی فکر و فاقہ کیا ہے؟ یعنی کہ چھوٹی چھوٹی رزق کی تنگیوں میں مبتلا ہو جانا، اس پر رزق کی تنگی ہو جاتی ہے صرف اس زنا کی وجہ سے، اس زنا کو کرنے کی وجہ سے، اس زنا کے گناہ کو کرنے کی وجہ سے اس پر یہ تیسرا جو عذاب نازل ہوتا ہے دنیا میں وہ ہے کہ دائمی فکر و فاقہ میں یہ مبتلا ہو جاتے ہیں، رزق کی تنگی میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ دوستو آخرت کے 3 نتائج یہ ہیں کہ اللہ رب العزت کا جو غصہ ہے اس پر شدید ہوگا۔ میرے بھائیوں، ہم دیکھتے ہیں نا کہ دنیا میں جب زلزلہ آتا ہے تو وہ کیوں آتا ہے؟ اللہ کے جب ہم گناہ کرتے ہیں وہ ان گناہوں کی بدولت سے اللہ رب العزت کو جو غصہ آتا ہے وہ اس غصے کی وجہ سے ہے، یہ اس غصے کی ایک جھلک ہے۔ میرے بھائیوں، جب دنیا میں زلزلہ آتا ہے یا آسمان گرجتے ہیں، بجلی کڑکتی ہے، تو میرے بھائیوں یہ اللہ تعالیٰ کے غصے میں سے 100% غصے میں سے 1% غصہ بھی نہیں۔ تو میرے بھائیوں، جو اس گناہ میں مبتلا ہوگا اور آخرت کے نتائج میں جو ہے اللہ کے غصے کا شکار ہوگا، تو میرے بھائیوں اللہ اس غصے سے ہمیں بچائے۔ تو پہلا جو اس پر عذاب ہوگا وہ یہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ کے غصے کا شکار ہوگا۔ نمبر 2 پر جو آتا ہے وہ ہے حساب کتاب میں سختی۔ میرے بھائیوں، دنیا میں ہم دیکھتے ہیں اسکول اور کالج کے جو بچے ہوتے ہیں وہ اساتذہ جب ان سے کوئی ٹیسٹ لیتے ہیں، اگر وہ اس میں ناکام ہو جائے تو کیا ہوتا ہے؟ میرے بھائیوں، دنیا میں ہم دیکھیں اسکول اور کالج میں جب اساتذہ بچوں سے ٹیسٹ لیتے ہیں تو کتنی سختی سے لیتے ہیں میرے بھائی۔ تو اس گناہ کی وجہ سے اس پر اللہ رب العزت کا اتنا بڑا عذاب ہوگا کہ اس کا حساب کتاب جو ہوگا وہ سختی سے لیا جائے۔ اور آخر میں تیسرا جو رہ گیا ہے وہ کیا ہے؟ عذاب جہنم۔ آخر میں کیا ہے؟ عذاب جہنم۔ اور عذاب جہنم اس پر اتنا سخت ہوگا کہ لفظوں میں بیان نہیں۔ جہنم کا جو عذاب ہے وہ چیخ و پکار، وہ پیپ والا پانی، وہ زقوم، اس کی خوراک، تو میرے بھائیوں اس پر بڑا سخت معاملہ ہوگا عذاب جہنم۔ دوستو آج کا یہی تھا ہمارا ٹاپک۔ امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی، اور اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کر شیئر ضرور کریں۔ میرے بھائیوں، اس ویڈیو کو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ اس میں میری اصلاح ہو جائے اور آپ لوگوں کی اصلاح ہو جائے۔ میرے بھائیوں، جو آپ نے کوشش کریں کہ اس ویڈیو میں جو آپ نے سیکھا اس پر عمل پیرا ہوں، اپنی زندگی میں لائیں، اپنی زندگی میں بہتری لائیں، اور یہ کوشش کریں کہ آپ دوسروں تک اس بات کو پہنچائیں۔ ہم کلام ہو کر پہنچا سکتے ہیں تو پہنچائیں، اور اگر اس سے بھی آسان طریقہ آپ اپنانا چاہیں تو آسان طریقہ یہ ہے کہ اس ویڈیو کو جتنا ہو سکے صدقہ جاریہ سمجھ کر شیئر کریں، تاکہ یہ دوسرے مسلمانوں تک پہنچ سکے، دوسرے لوگوں تک پہنچ سکے، وہ اس سے فائدہ حاصل کر سکیں۔ یقین جانے کہ اگر کسی ایک نے بھی اس بات پر عمل کر لیا اور اپنی زندگی میں اسے عمل دخل دے دیا، تو جب تک یہ عمل کرتا رہے گا، نیک اعمال کرتا رہے گا، تو اس کا اجر و ثواب آپ کو ملتا رہے گا اور ہمیں ملتا رہے گا۔ تو دوستوں ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے گا، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔